मार्का हक जश्न आज़ादी पर पाकिस्तान मोनूमेंट पर परचम कुशाई की मरकजी तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने परचम कुशाई की। यादगार पाकिस्तान पर फूल रखे। मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़रा भी शरीक। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली की शिरकत। स्कूलों के बच्चों की बड़ी तादाद मौजूद। इलाकाई लिबास में मलबूस बच्चों ने वज़ीर आज़म को फूल पेश किए। मिली जोशो जज्बे से कौमी तराना पढ़ा गया। यौम आज़ादी पर दिन के आगाज पर तोपों की सलामी। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों और गिलगित बल्तिस्तान में 21 तोपों से फजा गूंज उठी। नमाज फजर में मुल्क की तरक्की, यकजहती, अमन और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकारीब। मज़ार कायद पर पाकिस्तान बहरिया के सेलर्स और कैडेट्स के दस्तों ने जिम्मेदारियां संभाल ली। गार्ड्स में 4 खवातीन कैडेट भी शामिल। मेहमान खुसूसी कमोडोर तसव्वुर इकबाल की जानिब से फातह ख्वानी। मज़ार इकबाल पर पंजाब रेंजर्स के चाक व चौबंद दस्ते ने पाकिस्तान आर्मी को चार्ज दे दिया। बानियाने पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करने के लिए मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पर हाजिरी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी और वज़ीर आला मुराद अली शाह वज़रा के साथ पहुंचे। फूल चढ़ाए, फातह ख्वानी की। स्कूल के बच्चों ने मिली नगमे पेश किए। गवर्नर सिंध कहते हैं, पाक अफवाज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब देकर हमारा सर फखर से बुलंद किया। MQM के सरबरा खालिद मकबूल सिद्दीकी की पार्टी रहनुमाओं के साथ हाजिरी। लाहौर में मज़ार इकबाल पर कायम मुकाम गवर्नर मलिक मोहम्मद अहमद खान की हाजिरी, फातह ख्वानी की। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अवैस दस्तगीर की मज़ार कायद पर हाजिरी, फूल चढ़ाए और फातह ख्वानी की। DG रेंजर सिंध मेजर जनरल मोहम्मद शमरेज ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल फयाज हुसैन शाह की मज़ार इकबाल पर हाजिरी, फूल चढ़ाए, फातह ख्वानी की। मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। पाकिस्तान की पहचान कश्मीरी और पाकिस्तानी यकजान। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की मुजफ्फराबाद। सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद की कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में परचम कुशाई। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक कहते हैं, कश्मीरी आवाम यौम आज़ादी और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबी पर दोहरी खुशी मना रहे हैं। सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने कहा, कश्मीरियों के दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स में भी परचम कुशाई की तकारीब। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने परचम कुशाई की। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की भी तकरीब में शिरकत। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने परचम लहराया। लाहौर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस सालिया नीलम ने परचम कुशाई की। कराची में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जुनेद गफ्फार की ज़ेर सदारत परचम कुशाई की तकरीब। पेशावर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने परचम कुशाई की। बलूचिस्तान हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस रोजी खान ने सब्ज हिलाली परचम लहराया। गवर्नर हाउस लाहौर में परचम कुशाई की शानदार तकरीब। कायम मुकाम गवर्नर पंजाब मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कौमी परचम लहराया। तकरीब में अहम सरकारी शख्सियात, तलबा और मुख्तलिफ शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा, आज़ादी लाखों कुर्बानियों का समर, हमें इसकी कदर करनी चाहिए। गवर्नर हाउस पेशावर में परचम कुशाई की तकरीब। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने परचम कुशाई की। पेशावर में तैनात अमरीका, ईरान और अफगानिस्तान के कौंसिल जनरल्स की खुसूसी शिरकत। गवर्नर ने तीनों ममालिक के कौंसिल जनरल्स के हमरा 78वें यौम आज़ादी पाकिस्तान का केक भी काटा। रावलपिंडी में ब्लू वर्ल्ड सिटी फोर्सेस स्कूल के फ्लैगशिप कैंपस में जश्न आज़ादी की शानदार तकरीब। मेहमान खुसूसी पार्लिमानी सेक्रेटरी और रुकन पंजाब असम्बली चौधरी नईम इजाज ने परचम कुशाई की। मरकजी तकरीब में CEO फोर्सेस स्कूल सिस्टम बुरैर नज़ीर, डायरेक्टर सेल्स हमजा आमिर, डायरेक्टर लैंड चौधरी वसीम इजाज की भी शिरकत। सियासी समाजी शख्सियात समेत तलबा और तालिबात की बड़ी तादाद भी मौजूद। पार्लिमानी सेक्रेटरी और MPA चौधरी नईम इजाज का यौम आज़ादी की तकरीब से खिताब। कहा, मुल्क बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया। पाक फौज ने दुश्मन के दांत खट्टे करके मोदी को भागने पर मजबूर किया।
پاک افواج اور شہداء ہمارے کی عظیم بزرگوں قربانی کی کو ہمارے ہمیشہ بڑوں کی یاد بڑی رکھا جائے گا۔ قربانیاں، بڑی شہادتیں، اس کے بعد پاکستان اپنے مادر وجود میں آیا۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں ابھی ریسنٹلی ایک انسیڈنٹ ہوا ہمارے ساتھ، انڈیا کے ساتھ۔ ہماری پاک فوج کا بہت اہم کردار تھا اس کے اندر، بنیان مرصوص جو اس میں مودی صاحب فرماتے تھے کہ ہمارے رفیل طیارے یہ کر کے جائیں گے، اور الحمدللہ ہمارے شہیدوں نے میرے خیال میں 15 سے 20 منٹ کے اندر مودی کو اس کی اپنی اوقات دکھا دی۔ تو میری ہمیشہ یہ دعا ہے، اللہ پاک ہمارے اس پیارے پاکستان کو، اس وطن عزیز کو، پاک فوج کو جس نے اس ملک کی حفاظت کا بیڑا اٹھا کے رکھا ہوا ہے۔ اس ٹائم ہماری دنیا میں ایک نام فخر سے بلند ہو چکا ہے پاکستان کا۔ یوم آزادی کے موقع پر صدر مملکت، وزیر اعظم، وزرائے اعلیٰ کے مبارکباد کے پیغامات۔ صدر مملکت نے کہا جرأت اور حکمت بھارت کے خلاف حالیہ کامیابی کا باعث بنی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے قوم کو مبارکباد کا پیغام دیتے ہوئے کہا مارکہ حق نے آزادی کی خوشیاں دوبالا کر دیں۔ پاکستانی قوم نے ہر میدان میں بے مثال عزم و ہمت اور علم و ہنر کے باب رقم کیے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے اپنے پیغام میں کہا ہم عہد دہراتے ہیں، پاکستان کے عالمی وقار کو مزید بلند کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا دنیا اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت بننے پر بے حد فخر ہے، مارکہ حق میں کامیابی سے سرفراز ہونے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر عسکری قیادت اور مسلح افواج کی جانب سے قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد۔ ISPR کے مطابق آج مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کے درینہ خواب کی تعبیر کا دن ہے۔ مسلح افواج بانیان پاکستان کی بصیرت اور بہادر فوجیوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ پاکستان کے عوام کی مسلسل حمایت مسلح افواج کے لیے طاقت کا سر چشمہ ہے۔ عرض پاک کی خاطر کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ مسلح افواج وطن کے دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ بھارت کے خلاف تاریخی فتح کے بعد آزادی کا جشن، ہر شہر، ہر گاؤں، ہر گلی محلہ قومی پرچم کے رنگوں میں رنگ گیا۔ سکھر میں سندھ کا بلند ترین 300 فٹ اونچا، 84 فٹ لمبا اور 56 فٹ چوڑا قومی پرچم لہرا دیا گیا۔ قومی پرچم تھامے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے سڑکوں پر نکل آئے۔ ملی نغموں اور ڈھول کی تھاپ پر نوجوانوں کے بھنگڑے۔ مارکہ حق اور جشن آزادی کی اسلام آباد میں پروقار تقریب۔ پاک فوج کے مسلح دستوں کا سلامی کے چبوترے کے سامنے مارچ پاسٹ۔ صدر مملکت آصف علی زرداری تقریب کے مہمان خصوصی بنے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور تینوں مسلح افواج کے سربراہان کی شرکت۔ تینوں مسلح افواج پر مشتمل میوزک بینڈز کا شاندار مارچ پاسٹ۔ پاک فوج، بحریہ اور فضائیہ کے دستوں نے ملی ترانوں کی دھنیں بجائیں۔ SSG کمانڈوز کے دستے نے مارچ پاسٹ کیا۔ پنجاب رینجرز اور FC خیبر پختونخوا کے دستوں کا مارچ پاسٹ۔ وزیر دفاع خواجہ آصف، وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ تقریب میں شریک ہوئے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز خان، خاتون اول آصفہ بھٹو، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب اور دیگر اراکین پارلیمنٹ کی تقریب میں شرکت۔ دوست ممالک کے سفیروں کی بڑی تعداد بھی تقریب کا حصہ بنی۔ پروقار تقریب میں پاک فضائیہ کے شاہینوں کی سلامی۔ وزیر اعظم کا آرمی راکٹ فورس کمانڈ کے قیام کا اعلان۔ کہا بھارت نے جھوٹے الزامات کی بنیاد پر پاکستان پر حملہ کیا۔ پاک فوج نے صرف 4 روز میں ہی بھارتی غرور کو پاش پاش کر دیا۔ پاک فوج نے بھارت کو وہ تاریخی سبق سکھایا جو ان کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ قوم کے عظیم بیٹے فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بھارتی جنگی جنون کے مقابلے میں دانشمندانہ اور دلیرانہ حکمت عملی اختیار کی۔ تحریک پاکستان محض آزادی کی جنگ نہیں تھی، 2 قومی نظریہ کی جیت تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تمام سیاسی جماعتوں کو میثاق استحکام پاکستان کی پیشکش کر دی۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں مارکہ حق میں فتح اور جشن آزادی کی تقریب۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ مراد علی شاہ نے کہا ہمارے بہادر سپاہیوں نے بھارت کو ایسا جواب دیا کہ وہ دنیا کے سامنے گڑ گڑانے پر مجبور ہو گیا۔ ہم چاہتے تو جنگ جاری رکھ کر بھارت کو مزید مزہ چکھا سکتے تھے۔ ہم امن پسند ہیں، اس لیے دنیا کی بات مان لی اور جنگ بندی پر رضامندی ظاہر کر دی۔
ग्रैंड म्यूजिकल शो में गुलकार आतिफ असलम, राहत फतेह अली खान, सज्जाद अली और हदीका कयानी ने अपनी जानदार परफॉर्मेंस से शायकीन के दिल जीत लिए।